नादरा से तारीख पैदाइश कैसे तब्दील करवाएं, कब अदालत से करवानी पड़ती है, इसका कानूनी तरीक़ेकार क्या है और ये कितनी देर में होती है। इस बारे में कंप्लीट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप सारी बातों की समझ आ जाए। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू वकालत। आज के लीगल टॉपिक के बारे में आपको बता चुका हूं कि मैं नादरा से तारीख पैदाइश को तब्दील करवाने के मुकम्मल तरीक़ेकार के बारे में बताऊँगा। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि नादरा से तारीख पैदाइश कैसे तब्दील करवाएं। इसमें दो तीन बातें हैं। नंबर वन पे ये है कि देखना पड़ता है कि एज ए मैटर ऑफ चॉइस जो है वो इसको करवाया जा रहा है कि जी मेरी उम्र ज़्यादा हो चुकी है, अब मुझे इसको 2-4 साल कम करवा लेना चाहिए, या मेरी उम्र जो है वो कम है, मैं जॉब के लिए एलिजिबल नहीं हूँ, मुझे उससे जो है वो ज़्यादा करवा लेनी चाहिए। तो इस सिनेरियो में जो है वो क्या होता है। इसके अलावा जो है वो एक ऑप्शन ये भी होती है कि अगर किसी शख्स की जो तारीख पैदाइश है वो गलती से लिखी गई है, तो फिर उस सिचुएशन में जो है वो अदालत इसको किस तरीके से देखती है या नादरा वाले इसको किस तरीके से देखते हैं। तो पहली बात ये है कि ये जो तारीख पैदाइश है ये एज ए मैटर ऑफ चॉइस जो है वो नहीं चेंज करवाई जा सकती किसी भी सूरत में। एक वक्त था जब हो जाती थी, एक एफिडेविट देना पड़ता था बयान अल्फी, और उसके साथ जो एक अखबार में इश्तिहार देना पड़ता था कि जी मेरी उम्र इतनी है, इसको जो है वो इतने साल कम कर दिया जाए या इतने साल ज़्यादा कर दिया जाए। तो नादरा वाले जो है वो उसको स्ट्रेट अवे चेंज कर देते थे। लेकिन फिर उनको विद द पैसेज ऑफ टाइम इस बात का अंदाज़ा हुआ कि ये जो चीज़ है ये बहुत ज़्यादा मिसयूज़ हो रही है, और लोग जो है वो सरकारी मुलाजमीन रिटायरमेंट से पहले अपनी एज को 2-4 साल कम करवा लेते थे, या कई लोग ऐसे थे जो जॉब एलिजिबल होने के लिए जो है वो 2-4 साल अपनी जो है वो एज को ज़्यादा करवा लेते थे। फिर इसी तरह लड़कियों की सिचुएशन थी कि वो अपने शादी के मामलात में जो है वो अगर की ओवर एज हो चुकी हैं या लड़का को ओवर एज हो चुका हुआ है, तो वो दोनों में से जिसका दिल करता था जाके अपनी 2-4 साल जो है वो एज कम करवा लेता था। उसके बाद इस चीज़ को जो है वो ख़त्म कर दिया गया। अब जो है वो इसको सिर्फ और सिर्फ क्लैरिकल मिस्टेक, अगर आपके डॉक्यूमेंट के ऊपर कोई गलती से कोई चीज़ जो है वो दर्ज हो गई है, तो उस सूरत में जो है वो आप जो है उसको चेंज करवा सकते हैं, अदरवाइज जो है वो इसको चेंज नहीं करवा सकते। दूसरे स्टेज पे इसमें जो इम्पोर्टेंट बात है कि ये है कि कब अदालत से करवानी पड़ती है। इसमें एक चीज़ ये है कि अगर आप जो है विद इन 7 ईयर्स जो है, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत लिखी गई है और उसमें जो है वो आपके पास जो है वो डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं जिससे आप ये साबित कर सकते हैं नादरा के पास, आपके एफआरसी की फॉर्म में या आपके घर वालों की फॉर्म में या आपके कोई बहन भाई हैं जिसमें जो है वो उनकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो इस तरीके से है कि कई दफ़ा दो भाइयों की या दो बहनों की या बहन भाइयों की डेट ऑफ बर्थ की एंट्री जब हो रही होती है, उसको जो है वो गलती से जो है वो डबल एंट्री हो जाती है सिस्टम में, या कोई एरर आ जाता है, उस वजह से कोई इशू बन जाता है, तो उस सूरत में जो है वो नादरा वाले तो ठीक कर देते हैं। लेकिन अगर ये टाइम पीरियड गुजर चुका है और आपका एक आईडी कार्ड, वैलिड आईडी कार्ड जो है वो आपको एक दफ़ा 18 साल की उम्र के बाद इशू हो चुका हुआ है, तो उसके बाद आपको हर सूरत में जो है वो ये डेट ऑफ बर्थ जो है वो सिर्फ और सिर्फ अदालत से चेंज करवानी पड़ेगी। और अदालत के अलावा नादरा वाले जो उनका अपना एक्ट है नादरा का डेटाबेस रिकॉर्ड का, उसके अंदर जो है वो उन्होंने किसी किस्म की ऐसी कोई गुंजाइश नहीं रखी कि इस टाइम को गुजरने के बाद जो है वो किसी भी फॉर्म में वो आईडी कार्ड के ऊपर जो है वो डेट ऑफ बर्थ को जो है वो चेंज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा बारीक बीनी से देखते हैं कि एक जो शख्स डेट ऑफ बर्थ चेंज करवाने आया क्या उसका जेन्युइन केस है या नहीं है। तो इसी चीज़ को डिटरमिन करने के लिए उसका जो केस है वो अदालत को भिजवाया जाता है। अदालत उस केस को देखती है, उसमें वो उस फॉर्म को बहुत जिसे कहते हैं कि बारीक बीनी से जो है वो मुलाजा करती है, जो कि उस शख्स को जो है वो दिया जाता है जब वो अपना पहली दफ़ा आईडी कार्ड बनवाने जाता है। यानी कि जब आप अपना आईडी कार्ड पहली दफ़ा बनवाने जाते हैं, उसमें आपको जो फॉर्म दिया जाता है उस फॉर्म के ऊपर जो है वो आपसे सारी चीज़ें लिखवाई जाती हैं, आपका नाम, वल्दियत, बहन भाई, आपकी फैमिली स्टेटस, जो कुछ भी है, आपका बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह, वो सारी चीज़ें उसके अंदर दर्ज की जाती हैं। उसके बाद आपको कहा जाता है कि आपने इस डॉक्यूमेंट को 17वें ग्रेड के ऑफिसर से जो है वो अटेस्ट करवाना है। जब उस फॉर्म को आप रूटीन में अटेस्ट करवा लेते हैं, तो उसके बाद वो डॉक्यूमेंट जो है वो एक लीगल डॉक्यूमेंट बन जाता है, क्योंकि उसके ऊपर एक कॉम्पिटेंट अथॉरिटी की अटेस्टेशन जो है वो मौजूद होती है। अब उसके बाद जब आप उसको नादरा में जमा करवा देते हैं, तो नादरा वाले उस पर्टिकुलर्स की बेस के ऊपर उन चीज़ों को देखते हुए कि जी आपने जो है वो एक 17वें ग्रेड के ऑफिसर से जो है वो अपना फॉर्म जो है वो टेस्ट करवा लिया है, उसके बाद आपको एक वैलिड आईडी कार्ड इशू कर, जब वो वैलिड आईडी कार्ड इशू हो जाता है उसके ऊपर यही समझा जाता है कि ये कानूनी तौर पे हर लिहाज से ठीक है, और इसमें आपने जो कुछ लिखा है, जो कुछ बयान किया है, वो 100% दुरुस्त है, और उसी के ऊपर जो है वो आपका जो है वो आईडी कार्ड जो है वो इशू हो जाता है। अब बात ये आ जाती है कि अगर उसमें कोई गलती है, उसमें आप उसको चेंज करवाना चाह रहे हैं, तो आपको जो है वो अदालत में केस करना पड़ता है। और अब तीसरा क्वेश्चन इसी में आ जाता है कि कानूनी तरीके का इसका क्या है। अब वो मैं आपको बता देता हूँ कि कानूनी तरीके से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ किस तरीके से चेंज करवा सकते हैं अदालत से। उसमें ये है
کہ نمبر 1 کے اوپر آپ کو جو ڈاکومنٹ چاہیے وہ آپ کا اوریجنل برتھ سرٹیفکیٹ چاہیے۔ برتھ سرٹیفکیٹ 2 طریقے سے ایشو ہوتا ہے، ایک نارمل اندراج کے ساتھ، ایک لیٹ اندراج کے ساتھ۔ اگر آپ کے پاس جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ آپ کے آئی ڈی کارڈ کے ایشو ہونے کے بعد سے جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ آپ نے بنوایا گیا اور اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ لیٹ اندراج ہے اور اس کی جو ڈیٹ آف ایشو ہے وہ آپ کے آئی ڈی کارڈ کے بعد کی ہے، تو عدالت کسی بھی صورت میں آپ کا جو ہے وہ ڈیٹ آف برتھ کو جو ہے وہ چینج نہیں کرے گی۔ اگر آپ کے پاس کوئی اس میں ایسا ڈاکومنٹ موجود ہے بے فارم کی فارم میں، یا اس کے علاوہ آپ کے پاس میٹرک کی سند ہے جس کے اوپر آپ کی وہ ڈیٹ آف برتھ درج ہے جو آپ کروانا چاہ رہے ہیں، تو اس میں عدالت جو ہے وہ اس کو 100% کر دیتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ عدالت دیکھتی ہے کہ جو میٹرک کی سند کے اوپر جو ڈیٹ آف برتھ لکھی گئی ہے وہ بہت زیادہ ریلیونٹ ہے، اور وہ اس میں جب درج کی گئی تھی اس سال میں جب یہ میٹرک کے پیپر دیے گئے تھے، اس صورت میں جو ہے وہ عدالت اس کو چینج کر دیتی ہے۔ تیسرے نمبر پہ یہ ہے اس میں کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس کے برتھ سرٹیفکیٹ پہ کوئی اور ڈیٹ آف برتھ ہے، میٹرک کی سند میں کوئی اور ہے، یا اس کے بے فارم میں کوئی اور ہے، تو اس صورت میں عدالت پراپر ایویڈنس لیتی ہے۔ اس میں جو ہے وہ اس کے والدین کی شادی سے لے کے بچوں کی پیدائش تک کے سارے معاملات کو دیکھا جاتا ہے کہ شادی کب ہوئی، پہلا بیٹا کب پیدا ہوا یا بیٹی کب پیدا ہوئی، اس کے بعد دوسرا اور تیسرا، اس تناظر میں جو ہے وہ اس کو دیکھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کئی شخص ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہ تعلیم یافتہ نہیں ہے، اگر اس میں وہ شخص آ رہا ہے، فال کر رہا ہے کہ جو کہ ایک ان پڑھ کی کیٹیگری میں آ رہا ہے، تو اس میں عدالت جو ہے وہ پھر بھی اس کو ریلیکسیشن دے دیتی ہے کہ یہ شخص پڑھا لکھا نہیں تھا، اس لیے جو اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے وہ چینج کر بھی جائے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں، کیونکہ اس کا سروس سے ریلیٹڈ کوئی ایشو نہیں ہے، وہ جاب نہیں کرنا چاہتا بعد میں، یا اس کی کوئی سرکاری جاب نہیں ہے جس میں وہ اپنی ریٹائرمنٹ یا کسی چیز کے بینیفٹس کو جو ہے وہ لے رہا ہے۔ کیونکہ اس میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایز اے میٹر آف چوائس جو ہے وہ ڈیٹ آف برتھ کو ٹھیک نہیں کیا جا سکتا، نہ عدالت کرتی ہے اس میں۔ اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ جو ڈیٹ آف برتھ ہے وہ واحد چیز ہے جو آپ کے آئی ڈی کارڈ کے اوپر لکھی ہوتی ہے، کیونکہ عدالت یہی پرزیوم کرتی ہے کہ یہ چیز آپ کے نوٹس میں پہلے دن سے تھی، اور اگر آپ کو یہ بات پتہ تھی کہ اس میں ڈیٹ آف برتھ آپ کی غلط لکھی گئی ہے، تو آپ کو جو ہے وہ فوری طور پہ اس کیس کو فائل کر کے اس کو جو ہے وہ ٹھیک کروا لینا چاہیے تھا، نادرا کو اپلیکیشن دینی چاہیے تھی کہ میرا یہ ریکارڈ جو ہے وہ درست کیا جائے ڈیٹ آف برتھ کو لے کے، کیونکہ سروس سے لے کے شادی سے لے کے بہت سے معاملات ہیں جو کہ تاریخ پیدائش سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں، اور اس کو جو ہے وہ پراپر طریقے سے حل ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو ان وجوہات کی بیس کے اوپر جو ہے وہ عدالت اس کو ایکسیپٹ کرتی ہے، اور اگر آپ کا یہ کیس نہیں ہے تو پھر عدالت اس کو جو ہے وہ چینج نہیں کرے گی، اور قانونی طریقہ صرف یہی ہے کہ آپ کو ہر صورت میں عدالت میں کیس کرنا پڑتا ہے، اور وہ اس صورت میں کرنا پڑتا ہے جب آپ کو ایک دفعہ آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ ایشو ہو چکا ہے، اس کا جو فارم ہے آپ نے اس پہ ڈکلیریشن دے دی ہوئی ہے کہ جی میری یہ ڈیٹ آف برتھ ہے، یہ میرا میرشل اسٹیٹس ہے، یہ میرا نام ہے، ولدیت ہے، بچوں کا نام، بیوی کا نام، جو کچھ بھی ہے وہ ساری ڈیٹیلز آپ ایک دفعہ دے چکے ہوتے ہیں، اس میں شادی شدہ ہے، غیر شادی شدہ ہے، یہ بھی آپ لکھ چکے ہوتے ہیں۔ اس صورت میں جو اگر آپ نے چینج کروانی ہے تو آپ کو بڑی سالڈ ایویڈنس چاہیے۔ اس کے علاوہ عدالت ایز آن ٹوڈے اگر ہم 2024 کی بات کریں تو وہ نہیں کرتے ہیں۔ جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس چیز کو اگر چینج کروانا چاہتے ہیں تو ان کو اپنے ڈاکومنٹس کو لائن اپ کر لینا چاہیے۔ ایک دفعہ میں ریکال کر دیتا ہوں، نمبر 1 پہ آپ کے پاس ایک برتھ سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے جو کہ لیٹ اندراج کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، نارمل اندراج کے ساتھ ہونا چاہیے، اور اس پہ وہ ڈیٹ آف برتھ لکھی ہونی چاہیے جو آپ کروانا چاہ رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ آپ کی میٹرک کی سند ہے، اگر وہ ہے تو ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ ڈرائیونگ لائسنس کو بھی جو ہے وہ یوز کر سکتے ہیں، لیکن موسٹ آف دا ٹائم عدالت جو ہے وہ ڈرائیونگ لائسنس کو کنسیڈر نہیں کرتی ہے، وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ صرف یہ دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کا کیس میڈ آؤٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اب اس میں چوتھا کوشچن آ جاتا ہے کہ یہ کتنی دیر میں جو ہے یہ ڈیٹ آف برتھ کا سارا پروسیجر عدالت سے کمپلیٹ ہو جاتا ہے۔ اس میں نمبر 1 پہ یہ بات ہے کہ جو اسٹیچوٹری ٹائم پیریڈ ہے وہ 90 ڈیز ہے، یعنی کہ جیسے ہی نادرا کے خلاف کیس ہم فائل کرتے ہیں، نادرا کی اپنی کورٹس ہیں پورے پاکستان میں، اور وہاں پہ جو ہے وہ نادرا کے اپنے وکیل ہیں، اور جب وہ آپ کیس دائر کرتے ہیں پراپر رپلائی یا ریٹرن اسٹیٹمنٹ یا جواب دعویٰ جو ہے وہ سبمٹ کیا جاتا ہے نادرا کی طرف سے، اور اس میں جو ہے وہ اس فارم کو ہی بنیاد بنایا جاتا ہے جو آپ نے جو ہے وہ اپنا پہلی دفعہ آئی ڈی کارڈ بنواتے ہوئے نادرا کو جمع کروایا تھا۔ اب جب وہ آپ اس کو جمع کروا دیتے ہیں 90 ڈیز کے اندر اندر، اگر اس کا ٹائم پیریڈ ہے، اگر وہ آ جاتا ہے جواب تو ٹھیک ہے، لیکن اگر نہیں آتا تو اس کا رائٹ بھی اسٹاک آف کر دیتی ہے عدالت کہ نادرا کو جواب دینے کا کوئی حق نہیں ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کا کیس آسان ہو جاتا ہے۔ ہوپ سو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے فیس بک پیج کو لائک کریں، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ لیگل ٹاپکس پہ اس طرح ایڈوائز میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ تھینک یو فار واچنگ۔